चैप्टर 22 सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब हालत एहराम वाले शख्स का निकाह करना। हदीस नंबर 2101। तर्जुमा। हज़रत उस्मान नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नकल करते हैं, हालत एहराम वाला शख्स खुद शादी नहीं कर सकता और किसी की शादी भी नहीं करा सकता। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज और आपकी साहिबजादियों का महर कितना था। हदीस नंबर 2102। तर्जुमा। अबू सलीमा बयान करते हैं, मैंने सैयदा आयशा से दरियाफ्त किया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज का महर कितना था। इन्होंने जवाब दिया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज का महर 12 औक़िया और नश्त था। फिर हज़रत आयशा ने दरियाफ्त किया तुम्हें पता है नश्त से मुराद किया है। मैंने जवाब दिया नहीं। इन्होंने फरमाया निस्फ़ औक़िया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज का यही महर था। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज और आपकी साहिबजादियों का महर कितना था। हदीस नंबर 2103। तर्जुमा। अबू अजफ़ा बयान करते हैं, मैंने हज़रत उमर बिन ख़त्ताब को खुतबा देते हुए सुना, इन्होंने अल्लाह ताला की हमदुसना बयान करने के बाद इरशाद फरमाया, ख़बरदार ख़वातीन के महर में गैर ज़रूरी इजाफ़ा ना करो, क्योंकि अगर ये चीज़ दुनिया में इज़्ज़त का निशान होती या अल्लाह ताला की बारगाह में परहेज़गारी का निशान होती तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात के सबसे ज़्यादा हक़दार थे। आपने अपनी अज़वाज में किसी खातून का या साहिबजादियों में किसी का महर 12 औक़िया से ज़्यादा नहीं रखा। ख़बरदार कोई शख्स बीवी को महर तो ज़्यादा दे देता है, लेकिन दिल में इस औरत के लिए अदावत बाकी रह जाती है और वो ये सोचता है तुम्हारी वजह से मुझे बड़ी परेशानी का सामना करना पड़ा। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब कौन सी चीज़ महर बन सकती है। हदीस नंबर 2104। तर्जुमा। हज़रत सहल बिन साद बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक खातून हाजिर हुई और अर्ज़ की, वो अपना आप अल्लाह के रसूल के नाम करती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मुझे किसी खातून के साथ शादी करने की ज़रूरत नहीं है। एक साहब ने अर्ज़ किया, उसकी शादी मेरे साथ कर दें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, महर के तौर पर उसे कोई कपड़ा दे दो। इन साहब ने अर्ज़ की, वो मेरे पास नहीं है। आपने फरमाया, उसे कुछ दे दो, ख्वाह वो लोहे की अंगूठी ही क्यों ना हो। इन साहब ने इससे भी मजूरी ज़ाहिर की तो आपने इरशाद फरमाया, तुम्हें कुरान मजीद कितना याद है। उसने अर्ज़ की, इतना। आपने फरमाया, तुम्हें जो कुरान याद है उसकी तालीम देने पर मैं तुम्हारी शादी इस औरत के साथ करता हूँ। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब निकाह का खुतबा। हदीस नंबर 2105। तर्जुमा। हज़रत अब्दुल्लाह बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अल्फाज में हमें निकाह का खुतबा सिखाया था। हर तरह की हम्द अल्लाह के लिए मखसूस है। रावी को शक है शायद अल्फाज ये हैं, बेशक हम्द अल्लाह के लिए मखसूस है। हम इसकी हम्द बयान करते हैं, इसी से मदद तलब करते हैं, इसी से मग़फ़िरत तलब करते हैं। हम अपने नफ्स के शर से अल्लाह की पनाह मांगते हैं। जिसे अल्लाह हिदायत अता करदा इसको कोई गुमराह करने वाला नहीं है, और जिसे वो गुमराह करदा इसको कोई हिदायत देने वाला नहीं है। मैं ये गवाही देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है, और मैं ये गवाही देता हूँ कि हज़रत मोहम्मद अल्लाह के रसूल और इसके बंदे हैं। फिर आपने इन 3 आयत की तिलावत की। ए ईमान वालो, अल्लाह से डरो जैसे इससे डरने का हक़ है, और तुम्हें मौत ना आएगी मगर ये कि तुम मुसलमान हो, यानी तुम मरते वक्त मुसलमान होना। ए ईमान वालो, अपने परवरिदगार से डरो जिसने तुम्हें एक जान से पैदा किया और उसी जान से उसका जोड़ा बनाया है, और फिर उन दोनों के ज़रिए बेशुमार मर्दों और औरतों को फैला दी। इस अल्लाह से डरो जिसके नाम के वास्ते से तुम रिश्तादारी के हुकूक़ का तकाज़ा करते हो, बेशक अल्लाह तुम्हारा निगहबान है। ए ईमान वालो, अल्लाह से डरो और सच्ची बात कहो, वो तुम्हारे अमाल दुरुस्त कर देगा और तुम्हारे गुनाह बख्श देगा। जो सिर्फ़ अल्लाह और इसके रसूल की इताअत करेगा वो अजीम कामयाबी हासिल करेगा। रावी कहते हैं, फिर इसके बाद वो शख्स अपनी हाजत के बारे में बात करे। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब निकाह में शर्त आयद करना। हदीस नंबर 2106। तर्जुमा। हज़रत उक़बा बिन आमिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नक़ल करते हैं, पूरी की जाने की सबसे ज़्यादा मुस्तहिक़ वो शर्त है जिसके ज़रिए तुम शर्मगाहों को हलाल करते हो। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब वलीमा का बयान। हदीस नंबर 2107। तर्जुमा। हज़रत अनस बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ़ पर ज़र्द रंग का निशान देखा तो दरियाफ़्त किया, ये ज़र्द रंग किस चीज़ का है। इन्होंने अर्ज़ की, मैंने एक गठली के वज़न के बराबर सोने के एवज़ में खातून से शादी कर ली है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह बरकत अता फरमाए, तुम वलीमा करो, ख्वाह एक बकरी कुर्बान करके दावत करो। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान।
बाब वलीमा की दावत कबूल करने के बारे में रिवायत। हदीस नंबर 2108। तर्जुमा। हज़रत इब्न उम्र बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब किसी शख्स को वलीमा की दावत में शरीक होने की दावत दी जाए तो उसे कबूल कर लेनी चाहिए। इमाम दारमी फरमाते हैं इसे दावत कबूल कर लेनी चाहिए, अलबत्ता जाकर खाना खाना इस पर वाजिब नहीं है। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब बीवियों के दरमियान इंसाफ कायम रखना। हदीस नंबर 2109। तर्जुमा। हज़रत अबू हुरैरा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नकल करते हैं, जिस शख्स की दो बीवियाँ हों वो दोनों में से किसी एक की तरफ माइल हो तो जब क़यामत का दिन आएगा तो इसका एक पहलू माइल होगा। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब बीवियों के दरमियान तक़सीम। हदीस नंबर 2110। तर्जुमा। हज़रत आयशा बयान करती हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक़सीम करते हुए इंसाफ से काम लेते थे और ये दुआ करते थे, ऐ अल्लाह, ये वो तक़सीम है जिसका मैं मालिक हूँ, तो इस चीज़ के बारे में मुझे मलामत ना करना जिसका तो मालिक है और मैं मालिक नहीं हूँ। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब जिस शख्स की कई बीवियाँ हों उसे किया करना चाहिए। हदीस नंबर 2111। तर्जुमा। हज़रत आयशा रिवायत करती हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी सफ़र पर रवाना होने लगते तो अपनी बीवियों के दरमियान क़ुरा अंदाज़ी करते, उनमें से जिस किसी का नाम निकल आता आप उसे अपने साथ ले जाते। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब शब ज़फ़ाफ़ के बाद सीबा या बाकरा के पास रहना। हदीस नंबर 2112। तर्जुमा। हज़रत अनस बिन मालिक रिवायत करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बाकरा के पास 7 दिन और सीबा के पास 3 दिन रहा जाए। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब शब ज़फ़ाफ़ के बाद सीबा या बाकरा के पास रहना। हदीस नंबर 2113। तर्जुमा। हज़रत सलमा बयान करती हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सैयदा सलमा से शादी की तो आप इनके हम 3 दिन रहे, फिर आपने इरशाद फरमाया, तुम्हारे मियां के सामने तुम्हारी हैसियत कम नहीं है। अगर तुम चाहो मैं तुम्हारे पास 7 दिन तक रह सकता हूँ, लेकिन अगर मैं तुम्हारे पास 7 दिन रहूँ तो दूसरी बीवियों के पास भी 7 दिन रहूँगा। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब शवाल के महीने में रुखसती करवाना। हदीस नंबर 2114। तर्जुमा। हज़रत आयशा रिवायत करती हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे साथ शवाल के महीने में शादी की और मैं शवाल के महीने में ही आपके यहाँ आई। आपकी बारगाह में जो हसीयत मुझे हासिल है वो और किसे हासिल है। हज़रत आयशा इस बात को मसतह करार देती थीं कि ख़वातीन की रुखसती शवाल के महीने में की जाए। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब सोहबत के वक्त की दुआ। हदीस नंबर 2115। तर्जुमा। हज़रत इब्न अब्बास रिवायत करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स सोहबत के वक्त ये दुआ पढ़ ले, अल्लाह के नाम से आगाज़ करता हूँ, मैं अल्लाह हमें शैतान से दूर रख और जो औलाद तो हमें अता करेगा उसे भी शैतान से दूर रख। अगर अल्लाह ताला ने इसके लिए औलाद मुक़द्दर की हो तो शैतान इस औलाद को कोई नुकसान नहीं पहुँचाएगा। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब ख़वातीन की पिछली शर्मगाह में सोहबत करने की मुमानत। हदीस नंबर 2116। तर्जुमा। हज़रत फ़ज़ीमा बिन साबित बयान करते हैं मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना है, बेशक अल्लाह ताला हक़ बात से हिया नहीं करता, तुम ख़वातीन की पिछली शर्मगाह में सोहबत ना करो। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब ख़वातीन की पिछली शर्मगाह में सोहबत करने की मुमानत। हदीस नंबर 2117। तर्जुमा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद बयान करते हैं यहूदियों ने मुसलमानों से कहा, जो शख्स पीछे से औरत की अगली शर्मगाह में सोहबत करता है उसकी औलाद अंधी होती है, तो अल्लाह ने ये आयत नाज़िल की, तुम्हारी बीवियाँ तुम्हारी खेती हैं, तुम अपने खेत में जिस तरफ से चाहो आओ। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब ख़वातीन की पिछली शर्मगाह में सोहबत करने की मुमानत। हदीस नंबर 2118। तर्जुमा। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खातून को देखा, वो आपको अच्छी लगी, आप हज़रत सौदा के पास आए, वो उस वक्त खुशबू बना रही थी, उनके पास कुछ दीगर ख़वातीन भी मौजूद थीं, वो ख़वातीन उठकर चली गईं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हाजत पूरी की और फरमाया, जो शख्स किसी औरत की तरफ देखे वो औरत उसे अच्छी लगे तो उस शख्स को चाहिए कि अपनी बीवी के साथ सोहबत कर ले, क्योंकि इसकी बीवी के पास भी वो कुछ होगा जो इस औरत के पास है। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब कुंवारी लड़की के साथ शादी करना। हदीस नंबर 2119। तर्जुमा।
حضرت جابر بن عبداللہ بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم ایک سفر میں شریک تھے، جب ہم واپس آ رہے تھے تو میں تیزی سے آگے نکل گیا، ایک سوار پیچھے سے میرے قریب آ گیا، میں نے توجہ کی تو وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تھے، آپ نے مجھ سے دریافت کیا ہے جابر تم جلدی کیوں جا رہے ہو؟ حضرت جابر نے جواب دیا میری شادی نہیں ہوئی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا تم نے کسی کنواری لڑکی کے ساتھ شادی کی ہے یا کسی بیوہ کے ساتھ؟ حضرت جابر کہتے ہیں میں نے جواب دیا بیوہ سے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت کیا تم نے کسی کنواری لڑکی کے ساتھ شادی کیوں نہیں کی تاکہ تم اس کے ساتھ کھیلتے وہ تمہارے ساتھ کھیلتی؟ پھر آپ نے ارشاد فرمایا جب تم گھر جانے لگو تو سمجھداری کا مظاہرہ کرنا۔ حضرت جابر کہتے ہیں جب ہم مدینہ منورہ آئے اور اپنے گھروں میں جانے لگے تو آپ نے فرمایا ٹھہر جاؤ، ہم رات کے وقت گھر جائیں گے تاکہ جس عورت کے بال بکھرے ہوئے ہوں وہ انہیں سنور لے اور جس عورت نے بغل یا معذرنف بال صاف کرنے ہوں وہ انہیں صاف کر لے۔ سنن دارمی کتاب نکاح کا بیان باب گیلا کا حکم حدیث نمبر 2120 ترجمہ حضرت جدامہ بنت وہب اسدی بیان کرتی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پہلے میں نے یہ ارادہ کیا تھا کہ میں گیلا سے منع کروں گا، پھر مجھے یہ خیال آیا کہ ایرانی اور رومی لوگ ایسا کرتے ہیں اور ان کی اولاد کو کوئی نقصان نہیں ہوتا۔ امام دارمی فرماتے ہیں گیلا سے مراد یہ ہے کہ جس وقت عورت دودھ پلا رہی ہو اس وقت اس کے ساتھ صحبت کرنا۔ سنن دارمی کتاب نکاح کا بیان باب عورتوں کو مارنے کی ممانعت حدیث نمبر 2121 ترجمہ حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی کسی خادم کو نہیں مارا، آپ نے اپنے دست مبارک کے ذریعے کسی کو نہیں مارا، البتہ اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے دشمن پر حملہ کیا ہے۔ سنن دارمی کتاب نکاح کا بیان باب عورتوں کو مارنے کی ممانعت حدیث نمبر 2122 ترجمہ حضرت ایاس بن عبداللہ بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا اللہ کی کنیزوں کو مارو نہیں۔ حضرت عمر بن خطاب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی خواتین اپنے شوہروں کا مقابلہ کرنے لگی ہیں تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کو رخصت عطا کی وہ انہیں مار سکتے ہیں، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل خانہ کے پاس بکثرت خواتین آنے لگیں جو اپنے شوہروں کی شکایت پیش کرتی تھیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا محمد کے اہل خانہ کے پاس بہت سی خواتین آ رہی ہیں جو اپنے شوہروں کی شکایت کرتی ہیں، ایسے لوگ اچھے لوگ نہیں ہیں جو اپنی بیویوں کو مارتے ہیں۔ سنن دارمی کتاب نکاح کا بیان باب عورتوں کو مارنے کی ممانعت حدیث نمبر 2123 ترجمہ عبداللہ بن زمعہ بیان کرتے ہیں ایک دن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو خواتین کے بارے میں وضع و نصیحت کرتے ہوئے ارشاد فرمایا مرد اپنی بیوی کو غلاموں کی طرح کیوں مارتا ہے حالانکہ اسی دن کے آخری حصے میں تم نے اسی کے ساتھ ہم بستری کرنا ہوتی ہے۔ سنن دارمی کتاب نکاح کا بیان باب آدمی کا اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرنا حدیث نمبر 2124 ترجمہ حضرت ابوذر غفاری بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عورت کو پسلی سے پیدا کیا گیا ہے، اگر تم اسے سیدھا کرو گے تو تم اس کو توڑ دو گے، تم اس کا خیال رکھو، یہی عقل مندی اور سمجھداری کا ثبوت ہے۔ سنن دارمی کتاب نکاح کا بیان باب آدمی کا اپنی بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرنا حدیث نمبر 2125 ترجمہ حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا عورت پسلی کی طرح ہے، اگر تم اسے سیدھا کرنا چاہو گے تو تم اسے توڑ دو گے اور اگر تم اس سے فائدہ حاصل کرنا چاہو گے تو اس کے ٹیڑھے پن سمیت اس سے فائدہ حاصل کرو۔ سنن دارمی کتاب نکاح کا بیان باب ازل کا بیان حدیث نمبر 2126 ترجمہ حضرت ابو سعید بیان کرتے ہیں ایک شخص نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ازل کے بارے میں دریافت کیا تو آپ نے جواب دیا کیا تم لوگ ایسا ہی کرتے ہو، اگر تم یہ بھی نہ کرو تو کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ جس جان کی پیدائش کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر دی ہے وہ پیدا ہو کر ہی رہے گی۔ سنن دارمی کتاب نکاح کا بیان باب ازل کا بیان حدیث نمبر 2127 ترجمہ حضرت ابو سعید بیان کرتے ہیں ہم نے عرض کی یا رسول اللہ ایک شخص کی کنیز ہے، وہ اس کے ساتھ صحبت کرتا ہے اور اسے یہ پسند نہیں کہ وہ حاملہ ہو جائے، وہ اس کے ساتھ ازل کرتا ہے، اسی طرح ایک شخص کی بیوی ہے جو بچے کو دودھ پلاتی ہے، وہ اس کے ساتھ صحبت کرتا ہے اور یہ بات اسے پسند نہیں کہ وہ حاملہ ہو جائے، کیا وہ اس کے ساتھ ازل کر سکتا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر تم ایسا نہ بھی کرو تو کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ یہ تو طے شدہ ہے۔
इब्न बयान करते हिमी ने इस बात का जिक्र हज़रत हुस्न बसरी से किया तो वो बोले अल्लाह की कसम ये ज़जर नापसंदीदगी ज़ाहिर करके रोकने की मानिंद है। सनन दारमी किताब निकाह का बयान बाब गैरत का बयान हदीस नंबर 2128 तर्जुमा हज़रत अब्दुल्लाह बयान करते ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह से ज़्यादा गैरत वाला कोई नहीं है, इसलिए उसने फहशा चीज़ों को हराम करार दिया है और अल्लाह से ज़्यादा किसी को अपनी तारीफ़ पसंद नहीं है। सनन दारमी किताब निकाह का बयान बाब गैरत का बयान हदीस नंबर 2129 तर्जुमा इब्न जाबिर बयान करते ही मेरे वालिद ने मुझे ये रिवायत सुनाई है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया एक कसम की गैरत वो है जिसे अल्लाह ताला पसंद करता है और एक गैरत वो है जिसे अल्लाह ताला नापसंद करता है। वो गैरत जिसे अल्लाह ताला पसंद करता है वो रिबा है जो शक के बारे में हो, और जिस गैरत को अल्लाह पसंद नहीं करता वो रिबा के अलावा है जो शक के अलावा दीगर मुआमलात में हो। सनन दारमी किताब निकाह का बयान बाब गैरत का बयान हदीस नंबर 2130 तर्जुमा हज़रत मगीरा बयान करते ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बात का पता चला कि हज़रत साद बिन इबादा ये कहते हैं कि अगर मैं अपनी बीवी के हमराह किसी शख्स को पाऊँ तो इस औरत को अपनी तलवार से कत्ल कर दूँ और कोई दरगुजर ना करूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तुम लोगों को किया साद की गैरत पर हैरत हो रही है, मैं साद से ज़्यादा गैरत वाला हूँ और अल्लाह ताला मुझसे ज़्यादा गैरत वाला है, इसीलिए उसने ज़ाहिरी और खुफिया हर तरह के फहशा कामों को हराम करार दिया है और अल्लाह ताला से ज़्यादा कोई गैरत वाला नहीं है और ना ही इसके नज़दीक अज़र से ज़्यादा कोई और चीज़ महबूब है, इसलिए उसने नबिया को खुशखबरी सुनाने वाला और डराने वाला बनाकर मबऊस किया है और अल्लाह से ज़्यादा किसी भी शख्स को अपनी तारीफ़ पसंद नहीं है, इसीलिए उसने जन्नत का वादा किया है। सनन दारमी किताब निकाह का बयान बाब शौहर का बीवी पर हक़ हदीस नंबर 2131 तर्जुमा हज़रत अबू हरीरा रिवायत करते ही नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब कोई औरत अपने शौहर के बिस्तर से अलग रहती है तो फरिश्ते इस वक्त तक लानत करते रहते हैं जब तक वो वापस ना आ जाए। सनन दारमी किताब निकाह का बयान बाब लान का बयान हदीस नंबर 2132 तर्जुमा हज़रत सहल बिन साद बयान करते हैं उमर उजलानी ने अर्ज़ की या रसूल अल्लाह, आपके ख़याल के मुताबिक अगर कोई शख्स अपनी बीवी के साथ किसी मर्द को पाता है तो उसे इसको कत्ल कर देना चाहिए ताकि लोग उस शख्स को भी कत्ल कर दें, या फिर उसे किया करना चाहिए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया अल्लाह तुम्हारे और तुम्हारी बीवियों के बारे में कोई हुक्म नाज़िल कर देगा, तुम जाओ और इस औरत को लेकर आओ। हज़रत सहल बयान करते हैं फिर उन दोनों मियाँ बीवी ने एक दूसरे के साथ लान किया, उस वक्त में भी लोगों के हमराह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मौजूद था। जब वो दोनों लान कर चुके तो उमर कहते हैं या रसूल अल्लाह, अगर मैं अब भी इस औरत को अपने पास रहने देता हूँ तो गोया मैंने इस पर झूठा इल्ज़ाम लगाया है। हज़रत सहल बयान करते हैं फिर उमर ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कोई हिदायत देने से पहले ही अपनी बीवी को 3 तलाक़ें दे दीं। इब्न शहाब बयान करते हैं इसके बाद लान करने वालों का यही तरीक़ा रह गया कि वो लान करने के बाद बीवी को तलाक़ दे देते हैं। हज़रत सहल बिन साद बयान करते हैं उमर आसिम बिन निदी के पास आए, वो बनो उजलान के सरदार थे और उनके सामने इस बात का तज़किरा किया। रावी कहते हैं ताहम इस रिवायत में 3 तलाक़ें देने का जिक्र नहीं है। सनन दारमी किताब निकाह का बयान बाब लान का बयान हदीस नंबर 2133 तर्जुमा सईद बिन जबीर बयान करते हैं मुझसे हज़रत मसअब बिन ज़ुबैर की हुकूमत के ज़माना में लान करने वालों के बारे में दरियाफ़्त किया गया कि क्या इनके दरमियान अलहदगी करा दी जाएगी। मुझे ये समझ ना आई कि मैं क्या जवाब दूँ। सईद कहते हैं मैं उठा और हज़रत अब्दुल्लाह के घर आया, मैंने उनके खादिम से कहा मेरे लिए अंदर आने की इजाज़त मांगो। खादिम ने जवाब दिया वो कैलूला कर रहे हैं, तुम उनके पास नहीं जा सकते। सईद बयान करते हैं हज़रत इब्न उमर ने शायद ये मेरी आवाज़ सुन ली तो इन्होंने अंदर से दरियाफ़्त किया कि क्या इब्न जबीर है। मैंने जवाब दिया जी हूँ। इन्होंने जवाब दिया आ जाओ, तुम उस वक्त किसी ज़रूरी काम से आए होगे। सईद बयान करते हैं मैं नदरान के पास आया तो मैंने देखा कि इन्होंने अपनी टांगों पर एक चादर ओढ़ी हुई है और लेटे हुए हैं और अपने बाजू रावी को शक है या शायद नमरका के साथ टेक लगाकर बैठे हुए हैं, इस तकिए के अंदर पत्ते भरे हुए हैं। मैंने अर्ज़ किया अबू अब्दुर्रहमान लान करने वालों के दरमियान अलहदगी करवा दी जाएगी। इन्होंने जवाब दिया सुभान अल्लाह, इस बारे में सबसे पहले फलन शख्स ने सवाल किया था। उसने अर्ज़ की या रसूल अल्लाह, आपके ख्याल में अगर हम में से कोई शख्स अपनी बीवी को गुनाह करते हुए देखे तो उसे क्या करना चाहिए? अगर वो खामोश रहता है तो एक बड़े जुर्म पर खामोश है, और अगर वो ये बयान करता है तो ऐसी बात बयान करेगा। रावी कहते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि
علیہ وسلم خاموش رہے، آپ نے اسے کوئی جواب نہ دیا۔ وہ صاحب اٹھ کر چلے گئے۔ اس کے بعد جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور عرض کی، یا رسول اللہ، میں نے آپ سے جس چیز کے بارے میں سوال کیا تھا اس میں مبتلا ہو گیا ہوں۔ راوی کہتے ہیں اللہ نے سورۃ نور کی یہ آیت نازل کی، جو لوگ اپنی بیویوں پر الزام لگاتے ہیں اور ان کے پاس کوئی گواہ نہیں ہوتا، صرف وہ خود گواہ ہوتا ہے، تو اس اکیلے شخص کی گواہی 4 گواہوں کے برابر ہوگی۔ وہ اللہ کے نام کی قسم اٹھائے گا کہ وہ سچ کہہ رہا ہے، اور 5ویں مرتبہ یہ کہے گا کہ اس پر اللہ کی لعنت ہو اگر وہ جھوٹ بول رہا ہو، اور عورت سے عذاب ہٹا دی جائے گا اگر وہ اللہ کے نام کی 4 مرتبہ یہ گواہی دے کہ وہ مرد جھوٹ بول رہا ہے، اور 5ویں مرتبہ یہ کہے کہ اس عورت پر اللہ کا غضب نازل ہو اگر مرد سچ کہہ رہا ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان آیات کی تلاوت کی، پھر آپ نے ان صاحب کو بلایا اور یہ آیت اس کے سامنے تلاوت کرنے کے بعد اسے اللہ کے خوف سے ڈرایا اور اسے بتایا کہ دنیا کا عذاب آخرت کے مقابلے میں زیادہ آسان ہے۔ وہ صاحب بولے، میں نے اس عورت پر جھوٹا الزام نہیں لگایا۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاتون کو بلایا اور اسے نصیحت کی، یہ بتایا کہ دنیا کا عذاب آخرت کے عذاب کے مقابلے میں آسان ہے۔ وہ عورت بولی، اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ہمراہ مبعوث کیا ہے، یہ صاحب جھوٹ بول رہے ہیں۔ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان صاحب کو بلوایا۔ ان صاحب نے اللہ کے نام پر 4 مرتبہ یہ قسم اٹھا کر گواہی دی کہ وہ سچ کہہ رہا ہے، اور 5ویں مرتبہ یہ کہا کہ ان پر اللہ کی لعنت ہو اگر وہ جھوٹ بول رہا ہو۔ پھر اس خاتون کو لایا گیا، اس نے اللہ کے نام پر 4 مرتبہ یہ گواہی دی کہ وہ صاحب جھوٹ بول رہے ہیں، اور 5ویں مرتبہ یہ کہا کہ اگر وہ صاحب سچے ہوں تو اس خاتون پر اللہ کی لعنت ہو۔ حضرت عبداللہ بن عمر فرماتے ہیں، پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کے درمیان علیحدگی کرو دی۔ سنن دارمی، کتاب نکاح کا بیان، باب لعن کا بیان، حدیث نمبر 2134۔ ترجمہ: حضرت عبداللہ بن عمر بیان کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لعن کرنے والے میاں بیوی کے درمیان علیحدگی کرو دی تھی اور بچے کا نسب اس کی منہ کے ساتھ ثابت کیا تھا۔ سنن دارمی، کتاب نکاح کا بیان، باب جو غلام اپنے آقا کی اجازت کے بغیر شادی کر لے، حدیث نمبر 2135۔ ترجمہ: حضرت جابر بیان کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو غلام آقا کی اجازت کے بغیر شادی کر لے وہ ظالم ہوگا۔ سنن دارمی، کتاب نکاح کا بیان، باب جو غلام اپنے آقا کی اجازت کے بغیر شادی کر لے، حدیث نمبر 2136۔ ترجمہ: حضرت جابر بیان کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو غلام آقا کی اجازت کے بغیر شادی کر لے وہ ظالم شمار ہوگا۔ سنن دارمی، کتاب نکاح کا بیان، باب بچہ عورت کے شوہر کا شمار ہوگا، حدیث نمبر 2137۔ ترجمہ: سعید بن مسیب حضرت ابو ہریرہ کے حوالے سے یہ مرفوع حدیث نقل کرتے ہیں، بچہ عورت کے شوہر کا شمار ہوگا اور زنا کرنے والے کو پتھر مارے جائیں گے۔ سنن دارمی، کتاب نکاح کا بیان، باب بچہ عورت کے شوہر کا شمار ہوگا، حدیث نمبر 2138۔ ترجمہ: حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بچہ عورت کے شوہر کا شمار ہوگا۔ سنن دارمی، کتاب نکاح کا بیان، باب بچہ عورت کے شوہر کا شمار ہوگا، حدیث نمبر 2139۔ ترجمہ: حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں، عتبہ بن ابو وقاص نے اپنے بھائی سعد بن ابو وقاص سے یہ عہد لیا کہ وہ زمعہ کی کنیز کے بیٹے کو اپنے قبضے میں لیں، تو عتبہ نے کہا کہ یہ میرا بیٹا ہے۔ جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے موقع پر تشریف لائے تو سعد بن ابو وقاص نے زمعہ کی کنیز کے بیٹے کو حاصل کر لی۔ وہ عتبہ بن ابو وقاص سے مشابہت رکھتا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے عبد بن زمعہ، یہ تمہیں ملے گا کیونکہ یہ اس کے باپ کے بستر پر پیدا ہوا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے سودہ بنت زمعہ، تم اس لڑکے سے پردہ کرنا۔ راوی کہتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عتبہ بن ابو وقاص کے ساتھ اس لڑکے کی مشابہت دیکھ لی تھی۔ سنن دارمی، کتاب نکاح کا بیان، باب جو شخص اپنے بچے کو پہچاننے کے باوجود انکار کر دے، حدیث نمبر 2140۔ ترجمہ: حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں، انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے، اس موقع پر جب لعن سے متعلق آیت نازل ہوئی، جو عورت کسی قوم کے نسب میں وہ نسب داخل کر دے جو ان سے تعلق نہیں رکھتا تو اللہ کی بارگاہ میں اسے کچھ نصیب نہیں ہوگا اور اللہ تعالیٰ اسے اپنی جنت میں داخل نہیں کرے گا، اور جو شخص اپنی اولاد کو پہچان لینے کے باوجود اس کا انکار کرے، اللہ اسے حجاب میں رکھے گا اور اسے سب اگلے پچھلے لوگوں کے سامنے رسو کرے گا۔ امام دارمی فرماتے ہیں، یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ بھی منقول ہے۔ سنن دارمی،
किताब निकाह का बयान। बाब किसी शख्स का अपने बाप की बीवी के साथ शादी करना। हदीस नंबर 2141। तर्जुमा। यजीद बिन बरा अपने वालिद का ये बयान नकल करते हैं, मेरी मुलाकात अपने चचा से हुई, उनके पास एक झंडा था, मैंने उनसे दरियाफ्त किया आप कहाँ जा रहे हैं। इन्होंने जवाब दिया, मुझे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ऐसे शख्स की तरफ भेजा है जिसने अपने बाप की बीवी के साथ शादी कर ली है, आपने मुझे ये हिदायत की है कि मैं उसे कत्ल कर दूँ और इसका माल कब्जे में ले लूँ। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब अल्लाह का ये फरमान, इसके बाद औरतें तुम्हारे लिए हलाल नहीं हैं। हदीस नंबर 2142। तर्जुमा। मुहम्मद बिन अबू मूसी बयान करते हैं, अंसार से ताल्लुक़ रखने वाला एक शख्स ये बात बयान करता है, मैंने हज़रत अबी बिन कब से दरियाफ्त किया कि आपके ख़याल में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम अज़वाज मतहरत फ़ौत हो जाएं तो क्या आपके लिए मज़ीद शादी करना जायज़ होगा। इन्होंने जवाब दिया, हूँ, क्योंकि अल्लाह ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ख़वातीन की मखसूस कसम को हलाल करार दिया है और इसकी सिफत बयान की है और ये फरमाया है तुम्हारे लिए इसके बाद औरतों से निकाह करना जायज़ नहीं है, यानी जिनमें ये सिफात ना पाई जाती हूँ। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब अल्लाह का ये फरमान, इसके बाद औरतें तुम्हारे लिए हलाल नहीं हैं। हदीस नंबर 2143। तर्जुमा। हज़रत आयशा बयान करती हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल से पहले अल्लाह ने आप पर ये बात हलाल कर दी थी कि आप जितनी ख़वातीन के साथ चाहे शादी कर सकते हैं। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब कनीज़ की आज़ादी को इसका महर मुकर्रर करना। हदीस नंबर 2144। तर्जुमा। हज़रत अनस बयान करते हैं, हज़रत सफ़ी को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आज़ाद कर दी था और उनकी आज़ादी को उनका महर करार दिया था। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब कनीज़ की आज़ादी को इसका महर मुकर्रर करना। हदीस नंबर 2145। तर्जुमा। हज़रत अनस बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सफ़ी को आज़ाद करके उनसे शादी कर ली थी और उनकी आज़ादी को उनका महर करार दिया था। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब कनीज़ को आज़ाद करके इससे शादी करने की फ़जीलत। हदीस नंबर 2146। तर्जुमा। सालेह बिन सालेह बयान करते हैं, मैं शुबी के पास मौजूद था कि उनके पास एक खरासान से ताल्लुक़ रखने वाला एक शख्स आया और बोला, ए अबू अमरू, हमारे यहाँ खरासान जो शख्स अपनी कनीज़ को आज़ाद करके उसके साथ शादी कर ले, इसके बारे में लोग ये कहते हैं कि यह क़ुरबानी के जानवर पर सवार होने के मुतरादिफ है। शुबी ने जवाब दिया, मुझे हज़रत अबू मूसी के साहिबजादे हज़रत अबू बरदा ने अपने वालिद के हवाले से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान सुनाया है, 3 तरह के लोगों को दोगुना अजर दिया जाएगा। एक वो शख्स जो अहल किताब से ताल्लुक़ रखता हो और अपने नबी पर ईमान लाया हो, फिर उसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़माना नसीब हुआ हो और वो आप पर ईमान लाकर आपकी पैरवी करे। दूसरा वो ग़ुलाम जो अल्लाह का हक़ अदा करे और अपने आका का हक़ अदा करे, इसको दोगुना अजर मिलेगा। और तीसरा वो शख्स जिसके पास कोई कनीज़ हो, वो उसे अच्छी खुराक फराहम करे और इसकी अच्छी तरह से तालीम व तरबियत करे, फिर उसे आज़ाद करके उसके साथ शादी कर ले तो उसे दोगुना अजर मिलेगा। फिर शुबी ने इस शख्स से कहा, किसी मुआवजे के बग़ैर तुम ये हदीस हासिल करो। पहले इससे कम दर्जे की हदीस के लिए मदीना मुनव्वरा का सफ़र करना पड़ता था। हश्यम बयान करते हैं, बसरा में मुझे इस बात का पता चला कि तो मैं इनकी खिदमत में हाजिर हुआ और उनसे यानी सालेह से इस रिवायत के बारे में दरियाफ्त किया। यही रिवायत एक और सनद के हमराह भी मनक़ूल है। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब जो शख्स किसी औरत के साथ शादी करे फिर महर मुकर्रर करने से पहले फ़ौत हो जाए। हदीस नंबर 2147। तर्जुमा। अलक़मा बयान करते हैं, हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसूद से ऐसे शख्स के बारे में दरियाफ्त किया गया जो किसी खातून के साथ शादी करे और इसका महर मुकर्रर करने और रुख़सती से पहले ही फ़ौत हो जाए। हज़रत अब्दुल्लाह ने इस बारे में ये फ़तवा दिया, इस औरत को इस जैसी दीगर ख़वातीन जितना महर मिलेगा, औरत इद्दत बसर करेगी और उसे विरासत में भी हिस्सा मिलेगा। हज़रत मक़ल अशजई बोले, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनु रोइस से ताल्लुक़ रखने वाली खातून बरू बिन्त वाशिक़ के बारे में उसी तरह का फ़ैसला फ़रमाया था जो आपने फ़ैसला दिया है। रावी बयान करते हैं, हज़रत अब्दुल्लाह ये सुनकर बहुत खुश हुए। इस हदीस के रावी मोहम्मद बिन यूसुफ़ और सुफियान कहते हैं, हम इस हदीस के मुताबिक फ़तवा देते हैं। सनन दारमी। किताब निकाह का बयान। बाब रज़ाअत के ज़रिए किया चीज़ हराम होती है। हदीस नंबर 2148। तर्जुमा।
हज़रत आयशा बयान करती हैं वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूसरे घर में थी। इन्होंने किसी साहब की आवाज़ सुनी तो अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, मैंने आपके दूसरे घर में किसी साहब की आवाज़ सुनी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरा ख्याल है फ़लाँ शख्स है। वो साहब हज़रत हिफ्सा के रज़ाई चचा थे। हज़रत आयशा ने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, अगर फ़लाँ शख्स मौजूद होता, ये बात इन्होंने अपने रज़ाई चचा के बारे में कही तो क्या वो मेरे यहाँ आ जाता? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रज़ात के ज़रिए वही हुर्मत साबित हो जाती है जो विलादत के ज़रिए साबित होती है। सनन दारमी, किताब निकाह का बयान, बाब रज़ात के ज़रिए क्या चीज़ हराम होती है। हदीस नंबर 2149। तर्जुमा, हज़रत आयशा बयान करती हैं, इनके चचा जो अबू क़ीस के भाई थे और हज़रत आयशा के यहाँ आने की इजाज़त मांगी, उस वक्त पर्दे का हुक्म नाज़िल हो चुका था। हज़रत आयशा ने इन्हें अंदर आने की इजाज़त देने से इनकार कर दी। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए तो हज़रत आयशा ने इस बात का तज़किरा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया और अर्ज़ की, मेरे चचा जो अबू क़ीस के भाई ही तशरीफ़ लाए थे, लेकिन मैंने इन्हें वापस कर दी है ताकि पहले आपसे इजाज़त हासिल करूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किया वो तुम्हारे चचा नहीं हैं? हज़रत आयशा ने अर्ज़ किया, मुझे एक खातून ने दूध पिलाया था, मर्द ने दूध नहीं पिलाया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो तुम्हारे चचा ही, इन्हें अंदर आने दे सकती हो। हज़रत आयशा फरमाती हैं, रज़ात के ज़रिए वही हुर्मत साबित होती है जो विलादत के ज़रिए साबित होती है। सनन दारमी, किताब निकाह का बयान, बाब रज़ात के ज़रिए क्या चीज़ हराम होती है। हदीस नंबर 2150। तर्जुमा, हज़रत आयशा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नक़ल करती हैं, रज़ात के ज़रिए वही हुर्मत साबित होती है जो विलादत के ज़रिए होती है। हज़रत आयशा से यही रिवायत एक और सनद के हमराह भी मनक़ूल है। सनन दारमी, किताब निकाह का बयान, बाब कितनी रज़ात हुर्मत को साबित करती है। हदीस नंबर 2151। तर्जुमा, हज़रत आयशा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नक़ल करती हैं, एक या दो घूंट से हुर्मत साबित नहीं होती। सनन दारमी, किताब निकाह का बयान, बाब कितनी रज़ात हुर्मत को साबित करती है। हदीस नंबर 2152। तर्जुमा, फ़ज़ल बयान करती हैं, एक शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ की, मैंने एक खातून से शादी कर ली, मेरी पहले से एक बीवी थी। पहले वाली बीवी ये कहती है कि इसने दूसरी वाली बीवी को दूध पिलाया है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक या दो घूंट से हुर्मत साबित नहीं होती। सनन दारमी, किताब निकाह का बयान, बाब कितनी रज़ात हुर्मत को साबित करती है। हदीस नंबर 2153। तर्जुमा, हज़रत आयशा बयान करती हैं, कुरान पाक में यह हुक्म नाज़िल हुआ था कि 10 घूंट से हुर्मत साबित नहीं होती है, फिर यह हुक्म मनसूख हो गया, फिर 5 घूंट रह गया। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ तो ये आयत कुरान का हिस्सा थी और तिलावत की जाती थी। सनन दारमी, किताब निकाह का बयान, बाब दूध पिलाने का बदला कैसे अदा किया जाता है। हदीस नंबर 2154। तर्जुमा, हुज्जाज बिन हुज्जाज अपने वालिद का ये बयान नकल करते हैं, इन्होंने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, मैं दूध पिलाने का मुआवजा कैसे अदा कर सकता हूँ। आपने फरमाया, पेशानी यानी ग़ुलाम के ज़रिए, ख्वाह वो कोई ग़ुलाम हो या कनीज़ हो। सनन दारमी, किताब निकाह का बयान, बाब रज़ात के बारे में एक खातून की गवाही। हदीस नंबर 2155। तर्जुमा, अतबा बिन हारिस बयान करते हैं, मैंने अब्बू वहाब की साहिबजादी से शादी कर ली। एक सियाह फाम कनीज़ आई और बोली, मैंने तुम दोनों को दूध पिलाया है। मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और आपके सामने इस बात का तज़किरा किया तो आपने मेरी तरफ से मुँह फेर ली। अबू आसिम की रिवायत में ये बात है कि तीसरी या चौथी मरतबा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब हुक्म आ चुका है तो फिर अब क्या मसला है। फिर आपने इस साहब को इस खातून से मना कर दी। अबू आसिम बयान करते हैं, एक रिवायत में मना करने के अल्फाज नहीं हैं। इमाम अबू महमद फरमाते हैं, हमारे नज़दीक भी यही हुक्म है। सनन दारमी, किताब निकाह का बयान, बाब बड़ी उम्र के बच्चे को दूध पिलाना। हदीस नंबर 2156। तर्जुमा, हज़रत आयशा बयान करती हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके हम तशरीफ़ लाए, उस वक्त उनके पास एक साहब मौजूद थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरा मुबारक का रंग तब्दील हो गया, गोया आपने उनकी मौजूदगी को नापसंद किया। मैंने अर्ज़ की, ये मेरे भाई हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम अपने रज़ाई भाइयों की तहक़ीक़ कर ली करो कि उनकी रज़ात भूख से साबित होती है। सनन दारमी, किताब निकाह का बयान, बाब बड़ी उम्र के बच्चे को दूध पिलाना। हदीस नंबर 2157। तर्जुमा,
حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں سہلا بنت سہیل جو حضرت ابو حذیفہ کی اہلیہ تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئی اور عرض کی یا رسول اللہ ابو حذیفہ کا آزاد کردہ غلام سالم ہمارے ہاں آیا کرتا ہے اور میں نے اس وقت چادر وغیرہ نہیں لی ہوئی تھی، ہم اسے اپنا بیٹا سمجھتے ہیں۔ ابو حذیفہ نے اس لڑکے کو اپنا بیٹا بنایا ہوا تھا جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید کو اپنا بیٹا بنایا ہوا تھا، تو اللہ نے یہ آیت نازل کی ان بچوں کو ان کے باپ کے نام سے بلاؤ، اللہ کے نزدیک یہی بات انصاف کے مطابق ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس خاتون کو ہدایت کی کہ وہ سالم کو اپنا دودھ پلا دیں۔ امام دارمی فرماتے ہیں یہ حکم سالم کے ساتھ مخصوص ہے۔ سنن دارمی کتاب نکاح کا بیان، باب حلالہ کرنے کی ممانعت، حدیث نمبر 2158۔ ترجمہ حضرت عبداللہ بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حلالہ کرنے والے اور جس کے لیے حلالہ کیا جائے اس کے اوپر لعنت فرمائی ہے۔ سنن دارمی کتاب نکاح کا بیان، باب بیوی کا خرچ شوہر پر لازم ہے، حدیث نمبر 2159۔ ترجمہ حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں حضرت معاویہ کی والدہ جو ہند جو ابو سفیان کی اہلیہ تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئیں اور عرض کیا یا رسول اللہ ابو سفیان ایک کنجوس آدمی ہے، وہ میری اور میرے بچوں کی ضرورت کے مطابق خرچ نہیں کرتے، میں ان کی لا علمی میں اسے حاصل کر سکتی ہوں، مجھے اس سے کوئی گناہ ہوگا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو مناسب طور پر تمہاری اور تمہاری اولاد کے لیے کافی ہو تم حاصل کر لی کرو۔ سنن دارمی کتاب نکاح کا بیان، باب خواتین کے ساتھ اچھے سلوک کا بیان، حدیث نمبر 2160۔ ترجمہ حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں بہترین شخص وہ ہے جو اپنے اہل خانہ کے ساتھ اچھا سلوک کرے، اور جب تمہارا کوئی ساتھی فوت ہو جائے تو اسے اس کے حال پر چھوڑ دو، یعنی اس کی برائی بیان نہ کرو۔ سنن دارمی کتاب نکاح کا بیان، باب کمسن بچوں کی شادی کا حکم جبکہ شادی ان کے باپ نے کی ہو، حدیث نمبر 2161۔ ترجمہ حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے ساتھ شادی کی تو اس وقت میری عمر 6 سال تھی، ہم مدینہ آئے اور بنو حارث بن خزرج کے محلے میں قیام کیا، مجھے بخار ہو گیا جس سے میرے سر کے سارے بال جھڑ گئے اور صرف کندھوں تک کچھ بال باقی رہ گئے، میرے پاس رومان تشریف لائے، میں جھولا جھول رہی تھی، میرے ساتھ کچھ سہیلیاں تھیں، وہ مجھے کھینچ کر لے گئیں، مجھے پتہ نہیں چلا کہ ان کا کیا ارادہ ہے، انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا اور لا کر گھر کے دروازے پر کھڑا کر دی، میں کھڑی ہوئی یہاں تک کہ میری سانس درست ہوئی، پھر انہوں نے کچھ پانی لے کر اس کے ذریعے میرا سر اور میرا منہ دھویا، پھر مجھے گھر لے گئیں، وہاں کچھ انصاری خواتین موجود تھیں، وہ بولیں خیر و برکت کے ہمراہ اور آنے والی خیر کے ہمراہ یہ شادی انجام پذیر ہو۔ میری والدہ نے مجھے ان خواتین کے حوالے کیا، انہوں نے مجھے تیار کیا اور چاشت کے وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ہاں تشریف لائے، انہوں نے مجھے ان کے حوالے کر دی، اس وقت میری عمر 9 برس تھی۔ سنن دارمی کتاب طلاق کا بیان، باب طلاق کا سنت کا طریقہ، حدیث نمبر 2162۔ ترجمہ نافع حضرت ابن عمر کا یہ بیان نقل کرتے ہیں انہوں نے اپنی اہلیہ طلاق دے دی، وہ خاتون اس وقت حالت حیض میں تھی، حضرت عمر نے اس بات کا تذکرہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تو انہوں نے فرمایا اسے ابن عمر کو یہ حکم دو کہ اس عورت سے رجوع کر لے اور اسے اپنے پاس رکھے یہاں کہ اسے حیض آ جائے پھر پاک ہو جائے، پھر اگر وہ ابن عمر چاہے تو اس عورت کو روک لے، اگر چاہے تو اس کو طلاق دے دے، یہ وہ عدت ہے جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے، اس کے مطابق عورتوں کو طلاق دی جائے۔ سنن دارمی کتاب طلاق کا بیان، باب طلاق کا سنت کا طریقہ، حدیث نمبر 2163۔ ترجمہ حضرت ابن عمر بیان کرتے ہیں حضرت عمر نے اس بات کا تذکرہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا جب حضرت ابن عمر نے اپنی اہلیہ کو طلاق دی تھی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے ابن عمر کو ہدایت کرو کہ وہ اس عورت سے رجوع کر لے اور پھر اس عورت کو اس وقت طلاق دے جب وہ پاکی کی حالت میں ہو۔ امام دارمی فرماتے ہیں ابن مبارک نے اس روایت کو نقل کیا ہے اور وکی کی روایت میں یہ الفاظ ہیں یا وہ حاملہ ہو۔ سنن دارمی کتاب طلاق کا بیان، باب رجوع کرنے کا بیان، حدیث نمبر 2164۔ ترجمہ حضرت ابن عباس روایت کرتے ہیں حضرت عمر بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ نے حضرت حفصہ کو طلاق دے دی تھی اور پھر ان سے رجوع کر لی تھا۔ سنن دارمی کتاب طلاق کا بیان، باب رجوع کرنے کا بیان، حدیث نمبر 2165۔ ترجمہ حضرت انس بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ نے سیدہ حفصہ کو طلاق دے دی تھی اور پھر ان سے رجوع کر لی تھا۔ امام ابو محمد دارمی بیان کرتے ہیں حضرت مدینی نے اس حدیث کو منکر قرار دیا ہے اور یہ فرمایا ہے ہمارے نزدیک یہ حدیث حمید نامی محدث سے منقول ہے۔ سنن دارمی کتاب طلاق کا بیان، باب نکاح سے پہلے طلاق نہیں ہوتی،
حدیث نمبر 2166 ترجمہ حکم بیان کرتے ہیں یحییٰ بن حمزہ نے مجھ سے بیان کیا میں یہ بات یقین سے کر سکتا ہوں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ نے اہل یمن کو خط کے ذریعے یہ حکم بھیجا تھا کہ قرآن کو صرف باوضو ہاتھ لگا سکتا ہے اور شادی سے پہلے طلاق نہیں دی جا سکتی اور غلام یا کنیز کو خریدنے سے پہلے آزاد نہیں کیا جا سکتا۔ امام ابو محمد دارمی سے اس حدیث کے راوی سلیمان بن ابو داؤد جنہوں نے زہری سے یہ روایت نقل کی ہے کے بارے میں دریافت کیا گیا تو امام ابو محمد دارمی نے کہا میرا خیال ہے کہ یہ صاحب حضرت عمر بن عبدالعزیز کے سیکریٹری تھے۔ سنن دارمی کتاب طلاق کا بیان باب جو شخص اپنی بیوی کو طلاق بتا دے تو وہ عورت اس شخص کے لیے کس طرح حلال ہوگی۔ حدیث نمبر 2167 ترجمہ سیدہ عائشہ بیان کرتی ہیں رفاعہ قرظی کی اہلیہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئیں اس وقت حضرت ابو بکر نبی اکرم صلی اللہ علیہ کی خدمت میں موجود تھے اور خالد بن سعید بن واس دروازے پر موجود تھے کہ انہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہونے کی اجازت دی جائے۔ اس خاتون نے عرض کی یا رسول اللہ میں رفاعہ کی اہلیہ تھی انہوں نے مجھے طلاق بتا دے دی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ نے دریافت کیا کہ کیا تم چاہتی ہو کہ تم دوبارہ رفاعہ کے پاس چلی جاؤ؟ نہیں، یہ اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک تمہارا دوسرا شوہر تمہارا شہد نہ چکھ لے اور تم اس کا شہد نہ چکھ لو۔ خالد بن سعید نے بلند آواز میں حضرت ابو بکر سے کہا کہ آپ نے دیکھا کہ یہ عورت نبی اکرم صلی اللہ علیہ کی موجودگی میں کس طرح کی باتیں کرتی ہے۔ سنن دارمی کتاب طلاق کا بیان باب جو شخص اپنی بیوی کو طلاق بتا دے تو وہ عورت اس شخص کو کس طرح حلال ہوگی۔ حدیث نمبر 2168 ترجمہ سیدہ عائشہ بیان کرتی ہیں رفاعہ یہ ایک صاحب ہیں جو بنوقریظہ سے تعلق رکھتے تھے، نے اپنی اہلیہ کو طلاق دے دی۔ اس خاتون کے ساتھ عبداللہ الرحمن بن زید نے شادی کر لی۔ وہ خاتون نبی اکرم صلی اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئی، عرض کی اے اللہ کے رسول اللہ کی قسم ان کی حیثیت میری چادر کے پلو جیسی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ نے اس خاتون سے کہا کہ شاید تم یہ چاہتی ہو کہ تم رفاعہ کے پاس چلی جاؤ۔ نہیں، ایسا اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک وہ تمہارا دوسرا شوہر تمہارا شہد نہ چکھ لے۔ راوی کو شک ہے شاید یہ الفاظ ہیں یہاں تک کہ تم اس کا شہد نہ چکھ لو۔ سنن دارمی کتاب طلاق کا بیان باب اختیار کا بیان حدیث نمبر 2169 ترجمہ مصرف بیان کرتے ہیں میں نے سیدہ عائشہ سے بیوی کو اختیار دیا جانے کے بارے میں دریافت کیا تو انہوں نے جواب دیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ نے ہمیں اختیار دیا تھا تو کیا وہ طلاق ہو گئی تھی۔ سنن دارمی کتاب طلاق کا بیان باب عورت کے شوہر سے طلاق کا مطالبہ کرنے کی ممانعت حدیث نمبر 2170 ترجمہ حضرت صوبان روایت کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ نے فرمایا جو خاتون کسی تکلیف کے بغیر اپنے شوہر سے طلاق کا مطالبہ کرے تو اس پر جنت کی خوشبو حرام ہوگی۔ سنن دارمی کتاب طلاق کا بیان باب خلع کا بیان حدیث نمبر 2171 ترجمہ عمرہ بیان کرتی ہیں حبیبہ بنت سہل کے ساتھ ثابت بن قیس نے شادی کر لی۔ اس خاتون کو پتہ چلا کہ نبی اکرم اس سے شادی کرنا چاہتے ہیں۔ وہ خاتون نبی کی پڑوسی تھی۔ ایک مرتبہ ثابت بن قیس نے اس کی پٹائی کر دی۔ اگلے دن صبح سویرے میں وہ خاتون نبی کے دروازے پر موجود تھی۔ جب نبی باہر تشریف لائے اور کسی انسان کو دیکھا تو دریافت کیا کون ہے؟ تو اس نے عرض کی میں حبیبہ بنت سہل ہوں۔ نبی نے فرمایا کہ تمہارا کیا مسئلہ ہے؟ اس نے عرض کی کہ میں اور ثابت اکٹھے نہیں رہ سکتے۔ راوی بیان کرتے ہیں ثابت نبی اکرم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ نے انہیں ہدایت کی تم اس سے اپنا دیا ہوا مہر وصول کر لو اور اسے آزاد کر دو۔ اس خاتون نے عرض کی یا رسول اللہ انہوں نے جو کچھ مجھے دیا ہے وہ میرے پاس موجود ہے۔ راوی بیان کرتی ہیں حضرت ثابت نے وہ سب کچھ وصول کیا اور وہ خاتون واپس اپنے خاندان میں چلی گئی۔ سنن دارمی کتاب طلاق کا بیان باب طلاق بتا کا بیان حدیث نمبر 2172 ترجمہ بنو عبد المطلب سے تعلق رکھنے والے ایک صاحب زبیر بن سعید بیان کرتے ہیں مجھے عبداللہ بن علی کے حوالے سے ایک روایت کا پتہ چلا جو انہی کے محلے میں رہتے تھے۔ کہتے ہیں میں ان کے پاس آیا اور ان سے دریافت کیا تو انہوں نے جواب دیا کہ میرے والد نے مجھے یہ حدیث بتائی ہے کہ میرے دادا نے اپنی بیوی کو طلاق بتا دے دی۔ پھر وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ سے اس بات کا ذکر کیا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ نے فرمایا تمہارا ارادہ کیا تھا، تمہاری نیت کیا تھی؟ انہوں نے عرض کی ایک طلاق۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ نے دریافت کیا اللہ کی قسم؟ انہوں نے عرض کی اللہ کی قسم۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ نے فرمایا پھر وہ تمہاری نیت کے مطابق ہوئی ہے۔ سنن دارمی کتاب طلاق کا بیان باب زہار کا بیان حدیث نمبر 2173 ترجمہ
सलमा बिन सख्र बयान करते हैं मैं एक ऐसा शख्स था जो बीवी के साथ इतनी मर्तबा सोबत किया करता था जो आमतौर पर लोग नहीं करते। जब रमज़ान का महीना आया तो मुझे ये अंदेशा हुआ कि शायद मैं रात के वक्त ऐसी किसी हरकत का मुर्तकिब हो जाऊँगा। मैं इससे बचने की कोशिश करता रहा यहाँ तक कि सुबह हो गई। वो बयान करते हैं मैंने महीना ख़त्म होने की मुद्दत तक के लिए ज़हर कर ली। उसी दौरान रात के वक्त मेरी बीवी मेरी खिदमत में हाजिर हुई। इसका कुछ हिस्सा मेरे सामने बेपर्दा हो गया तो मैं इसकी तरफ लपकने से बाज नहीं रह सका। जब सुबह हुई तो मैं अपनी कौम के लोगों के पास आया और इन्हें इसके बारे में बताया और उनसे कहा कि तुम मेरे साथ नबी करीम के पास चलो। लोग बोले नहीं, अल्लाह की कसम हम तुम्हारे साथ नहीं चलेंगे, क्योंकि हमें यह अंदेशा है कि तुम्हारे बारे में कुरान का हुक्म नाज़िल हो जाएगा या नबी पाक तुम्हारे बारे में ऐसी बात इरशाद फरमाएंगे जिससे हमें शर्मिंदगी का सामना करना पड़ेगा। हम तुम्हें तुम्हारे जुर्म के हवाले करते हैं। सलमा बिन सख्र बयान करते हैं खुद ही नबी अकरम की खिदमत में हाजिर हुआ और सारा वाक़या बयान किया। नबी ने दरियाफ्त किया ये तुमने किया। मैंने अर्ज़ की मैंने ऐसा ही किया है। आपने फिर दरियाफ्त किया है सलमा तुमने ऐसा ही किया है। मैंने अर्ज़ की मैंने ऐसा किया है। आपने दरियाफ्त किया है सलमा तुमने ऐसा किया है। मैंने अर्ज़ किया मैंने ऐसा ही किया है और अब मैं अपने आप को पेश कर दी है। आप मेरे बारे में वो हुक्म दी जो अल्लाह ने आपको हुक्म दिया है। नबी ने फरमाया तुम गुलाम आज़ाद कर दो। सलमा कहते हैं मैंने अपनी गर्दन की पुश्त पर हाथ मारा और अर्ज़ किया इस ज़ात की कसम जिसने आपको हक़ के साथ मबऊस किया है, मेरे पास तो सिर्फ बीवी है, कोई ग़ुलाम नहीं। नबी अकरम ने फरमाया तुम एक वसक़ खजूरें 60 मसकीनों को खिलाओ। उसने अर्ज़ किया इस ज़ात की कसम जिसने आपको हक़ के साथ मबऊस किया है, गुज़श्ता रात हमने भूखे रहकर गुजारा किया है, हमारे पास तो खाना ही नहीं है। नबी अकरम ने फरमाया जो साहब बनु ज़रीक़ से सदका वसूल करने पर मामूर हैं तुम उनके पास जाओ, वो तुम्हें इस सदक़े में से कुछ दे देगा। तुम 60 मसकीनों को एक वसक़ खजूरें खिला देना, जो बच जाए वो तुम्हारे और तुम्हारे घर वालों के लिए हैं। सलमा बयान करते हैं मैं अपनी कौम के लोगों के पास आया और कहा मैंने तुम लोगों के पास तंगी और गलत राय पाई है और मैंने अपने नबी करीम के पास बेहतरीन और कुशादा राय पाई है। आपने मुझे तुम्हें सदका देने का हुक्म दिया है। सनन दारमी किताब तलाक़ का बयान। बाब जिस औरत को 3 तलाक़ें दी गई हों क्या उसे रहाइश और ख़र्च मिलेगा कि नहीं। हदीस नंबर 2174। तर्जुमा शुबी बयान करते हैं फ़ातिमा बिन कैस बयान करते हैं कि उनके शौहर ने उनको 3 तलाक़ें दे दी तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि ने इन्हें ख़र्च या रहाइश की सहूलत नहीं दी। सलमा बयान करते हैं मैंने इस बात का तज़किरा इब्राहीम से किया तो वो बोले हज़रत इमरबन ख़िताब फरमाते हैं कि हम अपने परवरदिगार की किताब और नबी की सुन्नत का हुक्म एक औरत के बयान की वजह से तर्क नहीं करेंगे। हज़रत अमर ने इस खातून के लिए रहाइश और ख़र्च फराहम करने का हुक्म दिया है। सनन दारमी किताब तलाक़ का बयान। बाब जिस औरत को 3 तलाक़ें दी गई हों क्या उसे रहाइश और ख़र्च मिलेगा कि नहीं। हदीस नंबर 2175। तर्जुमा फ़ातिमा बिन कैस बयान करती हैं कि उनके शौहर ने इनको 3 तलाक़ें दे दी तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि ने इन्हें ये हिदायत दी कि वो अपने चचाज़ाद इब्न उम्म मकतूम के यहाँ इद्दत बसर करें। सनन दारमी किताब तलाक़ का बयान। बाब जिस औरत को 3 तलाक़ें दी गई हों क्या उसे रहाइश और ख़र्च मिलेगा कि नहीं। हदीस नंबर 2176। तर्जुमा हज़रत उम्र बयान करते हैं हम परवरदिगार की किताब और नबी की सुन्नत का हुक्म एक औरत के बयान की वजह से तर्क नहीं करेंगे। जिस औरत को 3 तलाक़ें दी गई हों इसको रहाइश और ख़र्च का हक़ हासिल होगा। यही रिवायत एक और सनद के हमराह मनफूल है। सनन दारमी किताब तलाक़ का बयान। बाब जिस औरत को 3 तलाक़ें दी गई हों क्या उसे रहाइश और ख़र्च मिलेगा कि नहीं। हदीस नंबर 2177। तर्जुमा हज़रत उम्र बयान करते हैं हम एक खातून के बयान को अल्लाह के दीन के मामले में बुनियाद बनने की इजाज़त नहीं देंगे। जिस औरत को 3 तलाक़ें दी गई हों उसे रहाइश और ख़र्च का हक़ हासिल होगा। इमाम अबू महमद दारमी फरमाते हैं मेरे नज़दीक तलाक़ याफ्ता औरत को रहाइश और ख़र्च का हक़ हासिल नहीं होगा। सनन दारमी किताब तलाक़ का बयान। बाब हामिला बेवा और मुतल्लक़ा इद्दत का बयान। हदीस नंबर 2178। तर्जुमा अबू सलीमा बिन अब्दाल रहमान बयान करते हैं एक मर्तबा वो और हज़रत इब्न अब्बास हज़रत अबू हरीरा के पास बैठे हुए थे। इन लोगों ने एक ऐसे शख्स का मसला छेड़ दिया जो फौत हो जाए और इसकी वफ़ात के कुछ दिन बाद बच्चे की पैदाइश हो जाए। हज़रत इब्न अब्बास ने बयान किया बैवगी और हमल में से जो मुद्दत ज़्यादा होगी वो इसकी इद्दत होगी। अबू सलीमा बोले जैसे ही वो बच्चे को जन्म देगी इसकी इद्दत ख़त्म हो जाएगी। ये दोनों साहिबान इस मसले पर उलझ पड़े। हज़रत अबू हरीरा बोले मैं अपने भतीजे के साथ हूँ यानी अबू सलीमा की तायद करता हूँ।
इन हजरात ने हज़रत इब्न अब्बास के ग़ुलाम करीब को सैयदा फ़ातिमा के पास ये मसला दरियाफ़्त करने के लिए भेजा तो सैयदा सलमा ने ये बात बताई कि सबीरा बिन्त हारिस असलमिया के शौहर फौत हो गए। उनकी वफ़ात के कुछ दिन बाद इनके हम बच्चे की पैदाइश हो गई तो बनवाबनदार से ताल्लुक़ रखने वाले एक साहब जिनकी कुनियत अबू सनाबल थी ने निकाह का पैगाम भिजवाया और इसे ये बताया कि तुम्हारी इद्दत ख़त्म हो चुकी है। इस औरत ने ये इरादा ज़ाहिर किया कि वो किसी और के साथ निकाह करना चाहती है तो अबू सनाबल ने इससे कहा कि तुम्हारी इद्दत अभी ख़त्म नहीं हुई। सबीरा नामी खातून ने इस बात का जिक्र नबी अकरम से किया तो आपने इसे इजाज़त दी कि वो शादी कर सकती है। सनन दारमी किताब तलाक़ का बयान, बाब हामिला बेवा और मुतल्लक़ा इद्दत का बयान। हदीस नंबर 2179। तर्जुमा सैयदा सलमा बयान करती हैं सबीरा बिन्त हारिस के शौहर फौत हो गए। अपने शौहर की वफ़ात के कुछ दिन बाद इन्होंने बच्चे को जन्म दिया तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि ने इजाज़त दी कि वो शादी कर सकती है। सनन दारमी किताब तलाक़ का बयान, बाब हामिला बेवा और मुतल्लक़ा इद्दत का बयान। हदीस नंबर 2180। तर्जुमा अबू सनाबल बयान करते हैं सबीरा बिन्त हारिस ने अपने शौहर की वफ़ात के 20 से कुछ दिन बाद बच्चे को जन्म दिया। जब वो नफास में मुब्तला हुई इन्होंने बनाओ सिंगार किया तो इस बात पर उन पर एतराज़ किया गया। इन्होंने अपने मामले का जिक्र नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि से किया तो आपने इरशाद फरमाया कि वो ऐसा कर सकती है क्योंकि इसकी इद्दत ख़त्म हो चुकी है। सनन दारमी किताब तलाक़ का बयान, बाब हामिला बेवा और मुतल्लक़ा इद्दत का बयान। हदीस नंबर 2181। तर्जुमा असूद बयान करते हैं सबीरा बिन्त हारिस नामी खातून ने अपने शौहर की वफ़ात के कुछ दिन बाद बच्चे को जन्म दिया। इन्होंने बनाओ सिंगार किया तो अबू सनाबल ने उन पर एतराज़ किया। इस खातून ने अपने मामले का जिक्र नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किया तो आपने उनको शादी की इजाज़त दे दी। सनन दारमी किताब तलाक़ का बयान, बाब औरत का शौहर का सोग करना। हदीस नंबर 2182। तर्जुमा हज़रत आयशा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नक़ल करती हैं अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान रखने वाली किसी भी खातून, शायद ये अल्फाज हैं, अल्लाह पर ईमान रखने वाली किसी भी खातून के लिए ये बात जायज़ नहीं है कि किसी भी शख्स के मरने पर 3 दिन से ज़्यादा सोग करे, अलबत्ता शौहर की वफ़ात के बाद 4 माह 10 दिन सोग करेगी। सनन दारमी किताब तलाक़ का बयान, बाब औरत का शौहर का सोग करना। हदीस नंबर 2183। तर्जुमा हज़रत हबीबा बिन्त अबू सुफियन के भाई या शायद कोई करीबी अजीज़ फौत हो गए। 3 दिन के बाद इन्होंने जर्द रंग मंगवाया और उसे अपने हाथों पर मिल लिया और फरमाया कि मैंने इस वजह से ऐसा किया है क्योंकि मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना है, अल्लाह और आखिरत पर ईमान रखने वाली किसी भी औरत के लिए ये बात मुनासिब नहीं है वो शौहर के अलावा किसी और शख्स के मरने पर 3 दिन से ज़्यादा सोग करे। शौहर की वफ़ात पर वो 4 माह 10 दिन सोग करेगी। यही रिवायत एक और सनद के हमराह मनक़ूल है, ताहम इसमें सैयदा सलमा का जिक्र है या शायद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी और ज़ूजा मुहतरमा का जिक्र है। सनन दारमी किताब तलाक़ का बयान, बाब इद्दत के दौरान औरत के लिए ज़ेब वज़ीनत इख्तियार करने की मुमानत। हदीस नंबर 2184। तर्जुमा हज़रत अतिया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नक़ल करती हैं, कोई भी औरत शौहर के अलावा किसी और के मरने पर 3 से ज़्यादा सोग नहीं कर सकती। शौहर का सोग 4 माह 10 दिन करेगी। इस दौरान वो अस्सिब के अलावा कोई रंगीन कपड़ा इस्तेमाल नहीं करेगी, ना खुशबू लगाएगी और ना सरमा लगाएगी, अलबत्ता जब हीज़ से पाक होगी और गुस्ल करेगी उस वक्त थोड़ी सी खुशबू इस्तेमाल कर सकती है। सनन दारमी किताब तलाक़ का बयान, बाब बेवा औरत का घर से निकलना। हदीस नंबर 2185। तर्जुमा साद बिन असहक अपनी फूफी ज़ैनब बिन्त कब का ये बयान नक़ल करते हैं, फ़रिया बिन्त मालिक ने इन्हें बताया कि इन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल किया कि आप उसे इजाज़त दें कि वो अपने ख़ानदान में वापस चली जाएं क्योंकि इसका शौहर अपने मफ़रूर ग़ुलामों को तलाश करने के लिए निकला। जब उसने क़दूम के पास इन्हें पाया तो उनके ग़ुलामों ने उनको क़त्ल कर दी। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब तक इद्दत ख़त्म नहीं हो जाती तुम अपने घर में रहो। मैंने अर्ज़ की, मेरे शौहर ने ऐसा कोई घर नहीं छोड़ा जिसकी मैं मालिक हूँ, ना कोई ख़र्च छोड़ा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम यहीं रहो जब तक इद्दत ख़त्म नहीं हो जाती। रावी बयान करते हैं तो इस औरत ने इस घर में 4 माह 10 दिन इद्दत बसर की। ज़ैनब बिन्त कब बयान करती हैं, हज़रत उस्मान के अहद हुकूमत में इन्होंने किसी को भिजवाकर मुझसे ये मसला दरियाफ़्त किया तो मैंने इस बारे में बताया तो इन्होंने उसकी पैरवी करते हुए इसके मुताबिक फ़ैसला दिया। सनन दारमी किताब तलाक़ का बयान, बाब बेवा औरत का घर से निकलना। हदीस नंबर 2186। तर्जुमा
حضرت جابر بیان کرتے ہیں میری خالہ کو طلاق دے دی گئی، انہوں نے یہ ارادہ کر لی کہ وہ اپنے کھجوروں کے باغ کی دیکھ بھال کیا کریں تو ایک شخص نے ان سے کہا کہ تمہیں اس بات کی اجازت نہیں کہ تم گھر سے باہر نکلو۔ وہ خاتون بیان کرتی ہیں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم گھر سے باہر نکلو اور اپنے باغ میں کام کرو، شاید تم اسے صدقہ کر دو یا نیکی کے کسی اور کام میں استعمال کرو۔ سنن دارمی کتاب طلاق کا بیان باب جو کنیز کسی غلام کی بیوی ہو تو جب وہ آزاد ہو جائے تو اسے اختیار ہوگا۔ حدیث نمبر 2187 ترجمہ حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں انہوں نے بریرہ نامی کنیز کو خریدنے کا ارادہ کیا، اس کے مالکوں نے یہ شرط عائد کی کہ ولا کا حق انہیں حاصل ہوگا۔ حضرت عائشہ نے اس کا تذکرہ کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا تو آپ نے فرمایا کہ تم اسے خرید لو کیونکہ ولا کا حق آزاد کرنے والے کو ہوتا ہے۔ راوی بیان کرتے ہیں حضرت عائشہ نے اسے خرید کر آزاد کر دی۔ اس کنیز کو اس کے شوہر کے بارے میں اختیار دیا گیا، اس کا شوہر آزاد تھا۔ ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں گوشت پیش کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ یہ کہاں سے آیا ہے؟ عرض کی گئی کہ یہ بریرہ کو صدقہ کے طور پر دیا گیا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ اس کے لیے صدقہ ہے اور ہمارے لیے یہ ہدیہ ہے۔ سنن دارمی کتاب طلاق کا بیان باب جو کنیز کسی غلام کی بیوی ہو تو جب وہ آزاد ہو جائے تو اسے اختیار ہوگا۔ حدیث نمبر 2188 ترجمہ حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر تشریف لائے تو میں نے ان کے سامنے کھانا رکھا، اس میں گوشت نہیں تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے دیکھا تو تھا کہ تم نے ہندیہ رکھی ہوئی ہے۔ حضرت عائشہ نے عرض کی یا رسول اللہ وہ گوشت ہے جو بریرہ کو صدقہ کے طور پر دیا گیا ہے لیکن اس نے ہمیں ہدیہ کے طور پر دیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ اس کے لیے صدقہ ہے لیکن ہمارے لیے ہدیہ ہے۔ راوی کہتے ہیں اس کا شوہر تھا، جب وہ خاتون آزاد ہوئی تو اس کو اختیار دیا گیا۔ سنن دارمی کتاب طلاق کا بیان باب جو کنیز کسی غلام کی بیوی ہو تو جب وہ آزاد ہو جائے تو اسے اختیار ہوگا۔ حدیث نمبر 2189 ترجمہ حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں جب انہوں نے بریرہ کو آزاد کیا تو اس کا شوہر ایک غلام تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بریرہ کو یہ ترغیب دیتے رہے اور وہ یہ عرض کرتی رہی کہ مجھے اس سے علیحدہ ہونے کا اختیار نہیں ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے تو اس نے عرض کی کہ میں اس سے علیحدگی اختیار کرتی ہوں۔ سنن دارمی کتاب طلاق کا بیان باب جو کنیز کسی غلام کی بیوی ہو تو جب وہ آزاد ہو جائے تو اسے اختیار ہوگا۔ حدیث نمبر 2190 ترجمہ حضرت ابن عباس بیان کرتے ہیں بریرہ کے شوہر غلام تھے، ان کا نام مغیث تھا، مجھے اچھی طرح یاد ہے وہ ان کے پیچھے جا رہے تھے اور ان کے ہنسو ان کی داڑھی پر گر رہے تھے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابن عباس سے کہا کہ اے عباس تمہیں حیرانگی نہیں ہوئی کہ مغیث بریرہ سے کتنی محبت کرتا ہے اور بریرہ مغیث سے کتنی نفرت کرتی ہے؟ پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بریرہ سے کہا کہ تم اس کے ساتھ رہو تو بہتر ہے کیونکہ یہ تمہاری اولاد کا باپ ہے۔ بریرہ نے عرض کی یا رسول اللہ کیا آپ مجھے حکم دے رہے ہیں؟ فرمایا نہیں میں سفارش کر رہا ہوں۔ اس نے عرض کی پھر مجھے اس شخص کی ضرورت نہیں۔ سنن دارمی کتاب طلاق کا بیان باب بچے کو ماں باپ میں سے کسی ایک کے ساتھ رہنے کا اختیار دینا۔ حدیث نمبر 2191 ترجمہ ابو میمونہ سلیمان بیان کرتے ہیں حضرت ابو ہریرہ کے پاس میں موجود تھا کہ ایک خاتون ان کے پاس آئی اور عرض کی میرا شوہر یہ چاہتا ہے کہ میرے بچے کو اپنے ساتھ لے جائے۔ حضرت ابو ہریرہ بولے کہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود تھا کہ ایک عورت آئی اور بولی کہ میرا شوہر یہ چاہتا ہے کہ وہ میرے بچے کو اپنے ساتھ لے جائے حالانکہ اس نے مجھے نفع بھی دیا ہے اور مجھے ابومبا کے کنویں سے سیراب بھی کیا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم دونوں حصہ مقرر کر لو، یا شاید یہ الفاظ ہیں قرآن اندازی کر لو۔ اسی دوران اس کا شوہر بھی آ گیا اور بولا کہ میری اولاد کے بدلے میں کون سے جھگڑا کر سکتا ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لڑکے سے فرمایا کہ اے لڑکے یہ تمہاری امی ہے اور یہ تمہارے ابو ہیں، تم ان دونوں میں سے جس کا چاہو ہاتھ تھام لو۔ راوی بیان کرتے ہیں تم ان میں سے جس کے ساتھ چاہو چلے جاؤ، تو لڑکے نے اپنی والدہ کا ہاتھ تھام لیا اور اس کے ساتھ چلا گیا۔ سنن دارمی کتاب طلاق کا بیان باب کنیز کی طلاق کا حکم۔ حدیث نمبر 2192 ترجمہ حضرت عائشہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کرتی ہیں کنیز کو 2 طلاقیں دی جائیں گی اور اس کی عدت 2 حیض ہوگی۔ ابو عاصم بیان کرتے ہیں میں نے یہ بات مظاہر سے سنی ہے۔ سنن دارمی کتاب طلاق کا بیان باب کنیز کا استبرا۔
حدیث نمبر 2193 ترجمہ حضرت ابو سعید مرفوع روایت کرتے طور پر نقل کرتے ہیں اوتاس کے قیدنگ کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا تھا کہ حاملہ عورت جب تک بچے کو جنم نہ دے اس کے ساتھ صحبت نہ کی جائے، اور جو عورت حاملہ نہ ہو اس کے ساتھ اس وقت تک صحبت نہ کی جائے جب تک اس کو ایک مرتبہ حیض نہ آ جائے۔ سنن دارمی کتاب حدود کا بیان باب 3 طرح کے لوگوں سے قلم یعنی شریعت کا حکم اٹھا لی گیا ہے۔ حدیث نمبر 2194 ترجمہ حضرت عائشہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کرتی ہیں 3 طرح کے لوگوں سے قلم اٹھا لیا گیا ہے۔ سویا ہوا شخص جب تک بیدار نہ ہو جائے، نابالغ بچہ جب تک بالغ نہ ہو جائے، اور دیدہ جب تک اسے عقل نہ آ جائے۔ حماد نے اپنی روایت میں یہ الفاظ بھی نقل کیے ہیں بے ہوش جب تک اسے ہوش نہ آ جائے۔ سنن دارمی کتاب حدود کا بیان باب کن صورتوں میں مسلمانوں کا خون بہانا جائز ہوتا ہے۔ حدیث نمبر 2195 ترجمہ حضرت عثمان بیان کرتے ہیں میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ کسی بھی مسلمان کا خون 3 میں سے کسی ایک صورت میں بہانا جائز ہے: ایمان کے بعد کافر ہو جانا، محسن ہونے کے باوجود زنا کرنا، اور کسی شخص کو قصاص کے بغیر قتل کر دینا تو قاتل کو بھی قتل کر دی جائے گا۔ سنن دارمی کتاب حدود کا بیان باب کن صورتوں میں مسلمانوں کا خون بہانا جائز ہوتا ہے۔ حدیث نمبر 2196 ترجمہ حضرت عبداللہ بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص یہ گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور میں اللہ کا رسول ہوں، اس کا خون 3 میں سے کسی ایک وجہ سے بہایا جائے گا: جان کے بدلے جان، شادی شدہ زانی، اور اپنے دین ترک کر کے مسلمانوں کی جماعت سے علیحدہ ہونے والا شخص۔ ان 3 کو قتل کیا جائے گا۔ سنن دارمی کتاب حدود کا بیان باب جب چور کو اس کی چوری کرنے کے بعد چوری کا مال ہبا کر دی جائے۔ حدیث نمبر 2197 ترجمہ حضرت ابن عباس بیان کرتے ہیں حضرت صفوان بن امیہ مسجد میں سوئے ہوئے تھے کہ ایک شخص ان کے پاس آیا، وہ سوئے ہوئے تھے، اس شخص نے ان کے سر کے نیچے سے چادر کھینچی تو ان کی آنکھ کھل گئی، وہ اس کے پیچھے گئے اور اسے پکڑ لیا اور اسے لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور عرض کی یا رسول اللہ، میں مسجد میں سویا ہوا تھا، یہ شخص آیا اور اس نے میرے سر کے نیچے سے چادر کھینچی، میں نے اس کے پیچھے جا کر اس کو پکڑ لیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس شخص کا ہاتھ کاٹنے کا حکم دیا۔ صفوان نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا یا رسول اللہ، میری چادر تو اتنی مہنگی نہیں ہے کہ اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ بات تم نے اس کو میرے پاس لانے سے پہلے کیوں نہ سوچی۔ سنن دارمی کتاب حدود کا بیان باب کتنی قیمت والی چیز کی چوری پر ہاتھ کاٹا جائے گا۔ حدیث نمبر 2198 ترجمہ حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں 1/4 دیناری اس سے زیادہ قیمتی چیز پر ہاتھ کاٹا جائے گا۔ سنن دارمی کتاب حدود کا بیان باب کتنی قیمت والی چیز کی چوری پر ہاتھ کاٹا جائے گا۔ حدیث نمبر 2199 ترجمہ حضرت ابن عمر بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ڈھال کی چوری کی وجہ سے ہاتھ کٹوا دی تھا، اس کی قیمت 3 درہم تھی۔ سنن دارمی کتاب حدود کا بیان باب حدود کے بارے میں حاکم کے سامنے سفارش کرنا۔ حدیث نمبر 2200 ترجمہ حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں قریش نے یہ ارادہ کر لی کہ قبیلہ مخزوم سے تعلق رکھنے والی ایک خاتون جس نے چوری کی تھی کے بارے میں سفارش کریں۔ انہوں نے غور شروع کیا کہ اس خاتون کے بارے میں کون نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سفارش کرے گا، تو کسی نے کہا یہ کام صرف اسامہ بن زید کر سکتے ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب ہیں۔ حضرت اسامہ نے اس بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تم اللہ کی حد کے بارے میں سفارش کر رہے ہو۔ حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دینے کے لیے کھڑے ہوئے اور ارشاد فرمایا بے شک تم سے پہلے کے بعض لوگ اسی وجہ سے ہلاکت کا شکار ہو گئے کہ کیونکہ جب ان میں سے بڑے خاندان کا کوئی فرد چوری کرتا تھا تو وہ اسے چھوڑ دیتے تھے، اور جب کوئی عام فرد چوری کرتا تھا تو وہ اسے سزا دیتے تھے۔ اللہ کی قسم اگر فاطمہ بنت محمد نے بھی چوری کی ہوتی تو میں اس کا ہاتھ بھی کٹوا دیتا۔